अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं सुमैया बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल यूनसू से। हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री का 4th चैप्टर फॉरेस्ट सोसाइटी एंड कॉलोनियलिज्म। इस चैप्टर के पहले टॉपिक में हमने पढ़ा कि फॉरेस्ट सोसाइटी और कॉलोनियलिज्म किसे कहते हैं और डिफॉरेस्टेशन के वजूहात क्या थे ड्यूरिंग कॉलोनियल रूल इन इंडिया। जो दूसरा टॉपिक है इस चैप्टर का वो है द राइज ऑफ कमर्शियल फॉरेस्ट्री, जो कि आज हम पढ़ेंगे। कमर्शियल का मतलब तिजारती या कारोबारी। तो इस टॉपिक का मतलब है एक ऐसे फॉरेस्ट का आगाज जो कि तिजारती या कारोबारी लिहाज से ब्रिटिशर्स के लिए फायदेमंद हो। वो फॉरेस्ट जिसे ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जाए उसे कमर्शियल फॉरेस्ट कहा जाता है। तो ऐसे फॉरेस्ट का राइज कैसे हुआ इंडिया में ड्यूरिंग कॉलोनियलिज्म, चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में आज। द राइज ऑफ कमर्शियल फॉरेस्ट्री। अभी तक हमने देखा कि ब्रिटिशर्स को फॉरेस्ट्स को काटने की जरूरत थी ताकि वो रेलवे स्लीपर्स बना सकें, कमर्शियल क्रॉप्स की कल्टीवेशन कर सकें और ब्रिटेन में जो शिप्स बनाए जाते थे उनको भी लकड़ी यहीं से एक्सपोर्ट की जाती थी। इन सारी जरूरियातों को पूरा करने के लिए ब्रिटिशर्स को फॉरेस्ट्स की जरूरत थी। इनको रियलाइज हो गया कि अगर इसी तरह जंगल खत्म होते रहे तो इन्हें फॉरेस्ट से जो फायदे मिलते थे उनमें कमी हो सकती है। तो फॉरेस्ट्स को बचाने के लिए ब्रिटिशर्स ने जर्मनी से फॉरेस्ट एक्सपर्ट को इंडिया लाया जिसका नाम था डाइट्रिक ब्रैंडिस। डाइट्रिक ब्रैंडिस को पहला इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट बनाया गया। ये पहली बार हो रहा था कि किसी को जंगलों की देखरेख के लिए अपॉइंट किया गया हो। ब्रैंडिस ने रियलाइज किया कि एक प्रॉपर सिस्टम अमल में लाने की जरूरत है फॉरेस्ट्स की कंजर्वेशन के लिए। रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने हैं ताकि लोगों को पता चले कि फॉरेस्ट रिसोर्सेज को किस तरह इस्तेमाल करना है और रूल्स फॉलो न करने पर किस तरह की सजा उन्हें मिल सकती है। सबसे पहला स्टेप था ब्रैंड्स का इंडियन फॉरेस्ट सर्विस सेटअप करना और ये उसने किया इन 1864। मतलब एक डिपार्टमेंट बनाया गया। इस डिपार्टमेंट के साथ जो लोग काम करते थे उन्हें फॉरेस्ट की देखरेख का काम दिया गया। जिस तरह IAS यानी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के जरिए लोगों को अपॉइंट किया जाता है मुख्तलिफ एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स में काम करने के लिए, इसी तरह फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में काम करने के लिए इंडियन फॉरेस्ट सर्विस सेटअप किया गया। इसी के जरिए लोगों को अपॉइंट किया गया फॉर द प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट्स। Like today we have BFO, Block Forest Officers at block level for the protection of forests at block level and DFO, District Forest Officer for the protection and conservation of forests at district level. इसे हम in short बोलते हैं IFS, Indian Forest Service। जैसे Indian Administrative Service को शॉर्ट में हम बोलते हैं IAS। तो आपको ये याद रखना है कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की शुरुआत डाइट्रिक ब्रैंडिस ने की इन 1864। सेकंड स्टेप जो ब्रैंडिस ने उठाया वो था फॉर्मुलेशन ऑफ इंडियन फॉरेस्ट एक्ट इन 1865। अब बाज़ाब्ता तौर पर फॉरेस्ट्स के लिए कानून बनाया गया। थर्ड स्टेप था एक इंस्टीट्यूशन कायम करना जहां पे लोगों को नॉलेज प्रोवाइड की जाती थी फॉरेस्ट्स के बारे में। फॉर दिस इन 1906 ब्रैंडिस सेट अप एन इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट एट देहरादून इन 1906। इस इंस्टीट्यूट में लोगों को साइंटिफिक फॉरेस्ट्री सिखाई जाती थी।
اس سائنٹیفک فارسٹری میں کیا ہوتا تھا وہ ہم اب پڑھیں گے۔ جو نیچرل فارسٹس تھے وہاں پہ مختلف قسم کے پیڑ جو تھے انہیں کاٹا گیا اور ان کی جگہ پہ ایک ہی قسم کے پیڑ لگا دیے گئے، وہ بھی ایک سٹریٹ لائن میں۔ اسی کو پلانٹیشن بھی کہتے ہیں۔ اس میں ان پیڑوں کی پلانٹیشن پر ترجیح دی جاتی ہے، امپورٹنس دی جاتی ہے جن کا کمرشل ویلیو ہوتا ہے اور جو برٹشرز کے لیے فائدے مند بھی تھے۔ فارسٹ آفیسرز سروے یعنی معائنہ کرتے تھے فارسٹس کا اور انتخاب کرتے تھے اس ایریا کا جہاں پہ مختلف قسم کے پیڑ ہوتے تھے۔ پھر وہی آفیسرز ڈیسائیڈ کرتے تھے کہ کتنا ایریا کاٹا جائے گا، اور جس فارسٹ ایریا کے پیڑ کاٹ لیے جاتے تھے وہاں پہ پھر ریپلانٹیشن کی جاتی تھی، مطلب پھر سے پیڑ لگا دیے جاتے تھے اس جگہ پر، مگر ایک ہی قسم کے، تاکہ کچھ سال بعد یہ بھی کاٹنے لائق ہو جائے اور ان کی جو کمرشل فارسٹ ریسورسز کی ضرورت ہے وہ پوری ہو جائے۔ تو اس سے سائنٹیفک فارسٹری کہتے ہیں۔ So now if we have to define scientific forestry, we can define it like this. A system of cutting trees controlled by the forest department in which old trees are cut and new ones are planted. چوتھا سٹیپ جو برینڈس نے اٹھایا تھا وہ ہے 1878 ایکٹ۔ اس ایکٹ کے ذریعے فارسٹس کو ڈیوائیڈ کیا گیا 3 کیٹیگریز میں۔ نمبر 1 ریزروڈ فارسٹس، نمبر 2 پروٹیکٹڈ فارسٹس، نمبر 3 ولیج فارسٹس۔ ریزروڈ فارسٹس کو بیسٹ فارسٹ مانا جاتا تھا۔ یہ ڈینس فارسٹ ہوتے ہیں، گھنے جنگل ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ بہت ویرائٹی تھی نیچرل ریسورسز کی، پلانٹس اور اینیملز کی، اور لوگوں کو ان فارسٹ میں جانے پہ روک لگا دی گئی، وہ کوئی بھی چیز اس فارسٹ سے نہیں لا سکتے تھے۔ اب پروٹیکٹڈ فارسٹس اور ولیج فارسٹس میں لوگ جا سکتے تھے اور فارسٹ ریسورسز لائک ووڈ، فیول وہاں سے کلیکٹ کر سکتے تھے۔ اب میں آپ کو دکھاؤں گی ایک پکچر سائنٹیفک فارسٹری کی، جس میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے پلانٹیشن کی جاتی تھی۔ بچوں آپ سب اپنی ہسٹری ٹیکسٹ بک کا 105 پیج نمبر نکالیے۔ یہ دیکھیے اس پیج پہ یہ جو تصویر ہے اس میں پاپولر ٹریز کو اسٹریٹ لائنز میں پلانٹ کیا گیا ہے۔ پاپولر ٹریز کو ہم کشمیری میں فرس کہتے ہیں۔ تو یہ تھی ڈائٹرک برینڈز کی سائنٹیفک فارسٹری۔ اور 105 پیج نمبر پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ پک ہے امپیریل فارسٹ اسکول کی، جو کہ دہرادون میں سیٹ اپ کیا گیا۔ اس اسکول میں، اس انسٹیٹیوشن میں لوگوں کو سائنٹیفک فارسٹری کی نالج پرووائڈ کی جاتی تھی۔ تو ہم نے دیکھا کہ برٹشرز نے فارسٹس کو بچانے کے لیے کیا قدم اٹھائے۔ یہ سب انہوں نے اس لیے کیا تاکہ جو فائدے انہیں ہندوستان کے جنگلوں سے مل رہے ہیں ان میں کوئی کمی نہ آ جائے، اور جنگل بچانے کے نام پہ وہاں پہ کمرشل فارسٹری کو بڑھاوا دیا گیا، جس میں ان پیڑوں کو لگانے پہ توجہ دی جاتی تھی جو کہ انہیں اپنی انڈسٹریز اور اپنی ٹریڈ کو بڑھانے میں کام آتے تھے۔ تو آج کا جو یہ ہمارا ٹاپک تھا دا رائز آف کمرشل فارسٹری، اس میں ہم نے دیکھا کہ سائنٹیفک فارسٹری کیا ہے، ڈائٹرک برینڈز وہ کون تھے، انہوں نے کیسے انڈین فارسٹ سروس یہاں پہ لائے انڈیا میں، اور سائنٹیفک فارسٹری وہ بھی انہوں نے ہی لائی، یہ کیا تھی، یہ سب ہم نے آج پڑھا۔ تو دس واز آل اباؤٹ دی رائز آف کمرشل فارسٹری ان انڈیا ڈیورنگ colonial period. Thanks. اللہ حافظ.